अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं क्राइम टुडे न्यूज़। मुजाहिद साहब जो नागपुर में फारिस खादरी बोल के जो एक शख्स है जो सवालात करते हैं सोशल मीडिया पे जो फ़ोन के थ्रू, उनको घर पे कल रात में अटैक हुआ और पुलिस वालों ने अरेस्ट करके लेके गए। सुनाई जा रहा है कि बताया जा रहा है कि शिवसेना वाले उनको सपोर्ट करें। इस ताल्लुक में आपका क्या कहना है? औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अल्लामा इक़बाल के एक दो शेर आपको मैं सुनाऊंगा। तूने पूछी इमामत की हकीकत मुझसे, हक़ तुझे मेरी तरह साहिब असरार करे। है वही तेरे ज़माने का इमाम बरहक़ जो तुझे हाजिर व मौजूद से बेजार करे। मौत के आईने में तुझको दिखाकर रुखे दोस्त, ज़िंदगी तेरे लिए और भी दुश्वार करे। देखे एहसास जियाँ तेरा लहू गरमा दे, फ़ख्र की शान चढ़ाकर तुझे तलवार करे। तो हम इस दौर में ये देखते हैं कि जो है जमहूरियत जिसे कहा जाता है, सवालात करना एक शहरी का बुनियादी हक़ है। सवालात क्या होते हैं? ना किसी शख्स पर हमला होता है उसकी ज़ातियात पर, बल्कि उनसे ये पूछा जाता है कि आपको आवाम ने जो ज़िम्मेदारी सौंपी है और जिस ओहदे पर आप फायज़ हैं, आप उस ओहदे के ज़िम्मेदारी को कितना निभा रहे हैं। तो इसमें आपको चिढ़ने की ज़रूरत क्या है और आपको अपना दुश्मन तस्वुर करने की ज़रूरत क्या है? वो सवालात जो सियासतदानों को, हुक्मरानों को, उनके जो है आवाम की खिदमत से जो है इनहराफ करते हैं, भाग जाते हैं, खिदमत अंजाम नहीं देते और अपने आप को फिर खायस करार देते हैं, उनको चुपते हैं और तकलीफ़ होती है कि वो आवाम जो इनकी ज़हनी तौर पर ग़ुलाम होती है, तो वो जो है इनमें कहीं शऊर ना बेदार हो जाए, इस जो है अंदाज से, इस जो है डर और खौफ की बुनियाद पर वो लोग ये करते हैं हमेशा कि वो ऐसे नौजवानों पर जो है हमला करवा कर अपनी गुंडागर्दी के ज़रिए साबित करना चाहते हैं कि जो हमारे सामने कोई आवाज़ उठा नहीं सकता। इस शहर में ऐसे जो है कई मरतबा होता रहा है और जब मैं एक अरसे दराज से मैं हमेशा सवाल उठाते रहा हूँ, तो मुझ पर भी इस जमात ने अब तक 4 मरतबा खातिर हमले करवाए हैं। ये मौजूदा क़यादत से तो मेरा कोई ताल्लुक़ नहीं है, उनके वालिद कर रहा था कि ये मुसलमानों की क़यादत या कोई भी क़यादत क्यों ना हो, जो आवाम की खिदमत के लिए अपने आप को वफ़ करने के दावा जो करती है, और तो बिलख़ुसूस मुसलमानों को इस बात का एहसास होना चाहिए कि मुसलमानों की इस्लाम की सरबुलंदी के लिए, आवाम की खिदमत के लिए मजहबी तौर पर भी आपकी जो ज़िम्मेदारी उसको पूरा कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। आवाम अगर सवालात अगर करती है तो उन सवालात का जवाब देना आपकी ज़िम्मेदारी है। बल्कि आपने अगर सियासत को अपनी कमाई का अगर ज़रिया अगर बना लिया, अपने जो है हमलाओं, अपने ग़ुलामों को जो है पालने का ज़रिया अगर आपने बना ली, जिसके ज़रिए गुंडों की फ़ौज को आप तैयार करते हैं कि फ़लाने जो है आप गैर क़ानूनी कारोबार करो, यहाँ तक कि अपने दोज़ख को जो है हासिल करने वाले अंदाज़ में अख्तियार कर लो, आप वक़्त की इजाज़तें हड़प कर लोगों पर जुल्म करके, सितम करके, तो इस अंदाज़ को, इस माहौल को फ़रोग़ दिया जा रहा है। इसके ख़िलाफ़ जब जो है आवाम अब सवाल जब करती है और हम जो है यहाँ तक कि मस्जिदों के सौदा किए जाने पर मुसलमानों की हमीयत और गीरत का सौदा करके और ये मुसलमानों को जो नीचा दिखाने के लिए, उनको जो है रहन रखने के लिए, उनके इबादतगाहों का सौदा करने के लिए जो इक़दाम जब किए गए, उस पर जब हमने सवाल उठाया, तो इस नाचीज़ पर भी साबिक़ा जो लोगों ने, जो मौजूद साबिक़ा क़यादत जो है, उसने 4 मरतबा मुझ पर खातिराना हमला करवाया था और आज वही सिलसिला चल पड़ रहा है। वो चाहते हैं कि कोई नौजवान सवाल करने वाला ना पैदा हो, जिससे आवाम में शऊर बेदार हो, बल्कि इनकी ग़ुलामी में ये लोग घिरे रहें आवाम और इनको अपना ख़ायद तस्वुर करते रहें। हाल ही में कुछ सलमान नामी और जो कोई नौजवान थे, तो जो है वो बेहतरीन सवालात कर रहे थे, तो उनको भी PD एक्ट के तहत जो है उनको गिरफ़्तार करवा कर जेल भेज दिया गया। तो सवाल ये पैदा होता है कि यहाँ की जो पुलिस जो है वह किसी जो है कानून के दायरे में काम करती है या अपने सियासी आखाओं के हुक्म की तामील को जो है कानून का सहारा लेकर उन पर जुल्म सितम ढाती है। देखा यह गया है कि फारिस खादरी जिन्होंने जो अच्छे से सवालात किए, वज़ीर-ए-आज़म से सवालात किए, अमित शाह भी सवालात किए, और वैसे जो है मुक़ामी जमात के जो है महाराष्ट्र के जो है MP से उन्होंने सवालात किए, तो उसकी बुनियाद पर जो जवाब और रद्दमल जो सामने आया, उसको उनके घर पर जो हमला करवा दिया गया। तो मैं पूछता हूँ कि सवालात का जवाब देने की जो हिम्मत नहीं रखते, इसका मतलब यह है कि आपके पास जो है खिदमत करने का, आपके पास क़यादत करने का कोई हौसला नहीं है। और दूसरी बात यह है, जिन
جس انداز سے مسائل کو حل کرنے کے لیے آپ کو اقدامات جو کرنے چاہیے تھے وہ آپ نے کبھی اقدامات نہیں کیے. یہی وجہ ہے کہ راہ فرار اختیار کرنے کے لیے آپ نے غنڈہ گردی کا گنڈوں کا سہارا لے کر اس جو ہے نوجوان کے مکان پر حملہ کروا دیا. لیکن آفری ہیں یہ ہے کہ ہمارے ملک کی سیاست کی ایک اچھی مثال بھی ہے کہ اطلاعات کے موجب شیو سینا نے جو ہے فارس قادری کا ساتھ دیا اور کسی مقدمہ درج کیے بغیر ان کو جو ہے وہاں سے چھڑا کر لا لیے اور وہاں پر جو ہے افہام و تفہیم کیا گیا. تو بات یہ سامنے آتی ہے کہ ایک پولیس جو ہوتی ہے اس کی کارکردگی کا انداز جو ہوتا ہے، اس کا پروفیشنل جو ہوتا ہے، اس کی صلاحیت جو ہوتی ہے، قابلیت جو ہوتی ہے، کس کو کس انداز سے ڈیل کیا جائے، کس کو کہاں پر رکھا جائے، خواہ وہ جو ہے کتنی بڑی سیاسی جو ہے طاقت کیوں نہ رکھتا ہو، لیکن قانون کے دائرے میں کام کرتے ہوئے اس کو انجام کرتے ہوئے اپنے جو ہے صلاحیت کو ثابت کرے، اپنا لوہا منوا لیے. میں نے دیکھا کہ جو ہے آپ نے مہاراشٹر کی پولیس نے اس جو ہے انداز کو اختیار کرتے اپنا لوہا منوا لیا. لیکن ریاست کی پولیس یوں محسوس ہوتا ہے کہ وہ سیاستدانوں کے غلام ہیں، ان کے پاس جو ہے کوئی صلاحیتیں نہیں ہیں. تو لہذا جو ہے کبھی کسی کو کچھ کر دیا، کبھی جو ہے کسی کی بات میں آ گئے، کبھی گو رکشا کے نام پر آ کے جو ہے کہ مسلمانوں پر ظلم کر دیا اور جو ہے ان کی خوشنودی حاصل کرنے کی کوشش کی. تو یہاں کی پولیس کو سبق حاصل کرنا چاہیے کہ جو ہے کوئی گو رکشا کے نام پر غنڈہ گردی کرتا تو پولیس ان کے ساتھ دیتی ہے، کوئی مسلمانوں کی جو ہے قیادت کے خلاف سوال اٹھاتا ہے جو ہے ان کو جو ہے جیلوں میں بند کر دیا جاتا ہے. تو آپ پولیس کہاں باقی رہے، آپ کا قانون کہاں باقی رہا، آپ کا دائرہ کار کہاں باقی رہا. آپ تو اپنے آپ کو سیاستدانوں کے غلام کے حیثیت سے، خادم کے حیثیت سے اپنے آپ کو پیش کر رہے ہیں. پھر اپنے آپ کو بولتے ہیں کہ بہترین ہمارا جو ہے فرینڈلی پولیسنگ نہیں ہے، یہ تو غلامی پولیسنگ میں اس کو سمجھتا ہوں. تو لہذا مہاراشٹر کی پولیس جو قدم اٹھایا ہے یقیناً قابل تعریف ہے، بہت بہترین بات ہے، ان کو جو قابل ستائش ہے. کہ کوئی اور ایک چینل، کون سا چینل ہے، چینل کے متعلق آپ نے سوال کیا کہ وہ جو ہے شخص اپنے چینل پر یہ بتا رہے کہ حکومت خضرا پر جو ہے میزائل داغے جا رہے ہیں، اس سے اپنی دل کی بھڑاس کو نکال رہے ہیں. تو یہ کیوں اس قسم کے جو ہے اقدامات وہ کرتے ہیں، کیوں یہ تاثر دیتے ہیں کہ ہم اسلام کو ختم کر رکھ دیں گے؟ کیا اپنے چینل پر حکومت خضرا پر جو ہے میزائل داغ کر یہ ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ اس سے اسلام ختم ہو جائے گا؟ یہ مسلمانوں کے دل آزاری چاہتے ہیں، لیکن چاہتے کیوں؟ اس کے بنیاد کیا ہے؟ وہ بنیاد کیا ہے جس کی وجہ سے جو ہے یہ جذبات اور یہ ان کے یہ خیالات کیوں ابھرتے ہیں؟ یہاں پر ان کی شکست، ان کی ہار سامنے آتی ہے. جو شخص جو ہے اپنی کوئی بنیاد نہیں رکھتا، اپنے دعوے کی کوئی دلیل نہیں رکھتا، تو وہ جو ہے چڑھ کر اس لوگوں پر حملہ آور ہوتا ہے کہ دیکھو میں ان کو بے عزت کر کے رکھ دوں گا. تو ہم آپ کو کیا ہم آپ کو کیا جو ہے بے عزت کر کے رکھ دیں گے؟ اس سے اسلام کو کچھ بگڑنے والا نہیں ہے، بلکہ آپ کی جہالت سامنے آتی ہے. اگر آپ کو اپنے مذہب پر، اپنے دھرم پر اتنا فخر اگر ہے تو میں آپ کو کہتا ہوں، چیلنج کرتا ہوں، آپ اپنے دھرم کی تبلیغ کیجئے، اس کے جو ہے لوگوں کو دعوت دیجیے کہ ہمارا دھرم ایسا ہے. یقیناً ہم جو ہے شرمگاہوں کی عبادت کرتے ہیں، آئیے آپ بھی شرمگاہوں کی پوجا کیجئے. ہم گائے کا گوبر بھی کھاتے ہیں، پیشاب بھی پیتے ہیں، لوگوں کو دعوت دیجیے، تبلیغ کیجیے کہ جو جب پرگت سنگھ ٹھاکر یہ کہتی ہیں کہ جو ہے گائے کا پیشاب پینے سے جو ہے ان کا کورونا جو ہے مرض ختم ہو رہا ہے، لوگوں کو تلقین کر رہے ہیں، تو سائنسی طریقے سے اس بات کو ثابت کیجیے اگر آپ پر دم ہے. کہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جو ہے جو ہم خالق اور مخلوق میں فرق ہوتا ہے. آپ جو ہے مخلوق کی چیزوں کی پوجا کرنے والے، شرمگاہوں کی عبادت کرنے والے آپ ہیں، آپ شوق سے کیجیے، ہم نے اب کب آپ کو روکا ہے؟ لیکن آپ جو ہے نہ اخلاقی اعتبار سے، نہ مذہبی اعتبار سے، نہ کسی بھی حیثیت سے آپ اپنے دعوے کی دلیل نہیں دے سکتے. جب ہار جاتے ہیں مکمل طریقے سے تو آپ چڑ میں آ کے کہتے ہیں کہ ہم مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے، دل آزاری کرنے کے لیے حکومت خضرا پر جو ہے خیالی طور پر جو ہے آپ بمباری کر رہے ہیں، میزائل داغ رہے ہیں، اس سے اسلام ختم ہو رہا ہے. اے میرے بھائی، اسلام ایسے جو ہے چراغوں سے بجھنے والا نہیں ہے، یہ جو ہے یہ نور توحید ہے، ایسے جو ہے پھونکوں سے جو ہے بجھنے والا نہیں ہے. تمام دنیا میں اسلام پھیل رہا اور پھیل کے اس کی روشنی پھیلتے رہے گی. اسی لیے کہ وقل جا الحق و زاق الباطل ان الباطل کان زہوقا، حق آگا باطل چلے گا، باطل جانے ہی کے لیے ہے. اور آپ جیسے لوگوں کی جو ہے ایسے چھوٹے لوگوں کی بات کو ہم جواب دینا، اس کو اس طرف توجہ نہیں دینا چاہیے عوام کو، کیونکہ اس کے برخلاف میں عامد المسلمین سے اس بات کا جو میں گزارش کروں گا اس بات پر توجہ نہ دیں، بلکہ اسلام کی دعوت کو آپ پیش کریں جس طریقے سے فی الوقت موجودہ ماحول میں مسلمانان ہند نے اسلامی کردار کا جو ہے جو روپ، جو مظاہرہ جو کیا ہے، انسانی خدمت کا، انسانی اقدار کا، لوگوں کے ادب کا، احترام کا، وہ کیسے ہے؟ اپنے آپ کو بہادر قرار دینے والے وہ ویر
वो 56 इंच का सीना रखने वाले, वो आरएसएस के लोग, विश्व हिंदू परिषद के लोग, बजरंग दल के लोग, हिंदू वाहिनी के लोग, गौरक्षा के लोग, सब के सब जाकर अपने बिलों में छुप गए। जब हिंदू मर रहे हैं, अंतिम संस्कार के लिए कोई नहीं आ रहा, तो कौन आगे बढ़ रहे हैं? यकीनन मुसलमान आगे बढ़ रहे हैं, मुस्लिम नौजवान आगे बढ़ रहे हैं, उनको ऑक्सीजन जो है फराहम कर रहे हैं, यहाँ तक कि घरों से निकालकर उनके अंतिम संस्कार कर रहे हैं, यहाँ तक कि जो पूरे रसूमात कर रहे हैं, यहाँ तक कि उनके मजहबी रसूमात के मुताबिक उनके जो है उनको जलाया जा रहा है, उनका अंतिम संस्कार किया जा रहा है। तो ये इस बात से साबित होता है कि आप जिस जो है धर्म पर आपको नाज है, फ़ख्र है, वो आपका नाज और फ़ख्र कहाँ चलेगा? दुनिया ने इस बात को तस्लीम कर लिया कि आपके पास सिर्फ हैवानियत है, आपके दावे के पास कोई दलील नहीं है, आपके धर्म का कोई वजूद ही नहीं है जिसकी बुनियाद पर आप लोगों के सामने अपने आप को मनवा सकें। लेकिन मुसलमानों ने इस नफ़रत के व्यापारियों के सामने, इस नफ़रत के माहौल में अपनी खिदमत के ज़रिए इस्लाम के तसव्वुर का, अल्लाह के वसल्लम के ग़ुलाम होने की हैसियत से आपकी उस हसना पर अमल करते हुए ये साबित कर दिया, सारी दुनिया ने इसको कबूल कर लिया कि मुसलमान कैसे बेहतरीन जो है अखलाक और किरदार के, इंसानियत के आलम बरदार होते हैं। इस्लाम कैसा बेहतरीन मज़हब है, इसको दुनिया ने कबूल कर लिया है। रही एक बात जो है आपने और सवाल किया, आखिरी सवाल ये कि जो है एक अब्दुल सुबहान नामी एक जो है DCM के ड्राइवर को मारा गया, यहाँ की पुलिस ने मारा, शमशाबाद एयरपोर्ट की जो पुलिस वहाँ से मारी, 3 दिन तक उनको भरोसा रखे ज़दोखोब किया, मुख्तलिफ निशानात जो है उनके जिस्म पर हैं और उन्होंने कहा कि तुम मुसलमान हो, गालियाँ दी, तुम मुसलमान हो। क्यों? कि वो नौजवान बारिश है, दाढ़ी रखता है, नमाज अदा करता है। तो ये हुलिया पुलिस, यहाँ के पुलिस वालों को जो खलने लगा और ये कहने लगे तुम पाकिस्तान चले जाओ। हमारे वज़ीर दाखिला साहब, क्या कहूँ मैं आपको, वो महकमा आपके तहत आता है, क्या आप कदम उठाएंगे? कभी आप ज़बान खोलने की कोशिश भी करेंगे, अपने वजूद का एहसास भी दिलाएंगे? वो पुलिस वाले जिन्होंने मुसलमान होने की बुनियाद पर उस जो है ड्राइवर को जो है मारा है, 3 दिन तक गैर कानूनी तौर पर महरूस रखा है और उसे मारपीट की है, उन तमाम लोगों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए उनको जो है नौकरी से बरतरफ कर देना चाहिए। इस अंदाज को अगर इख्तियार करेंगे तो मालूम होगा कि वाकई भाई मुसलमानों के सिंगल वजीर, कम से कम एक वजीर तो है बल्कि हम तस्लीम कर सकें, उसके पास कोई इख्तियार तो है और यकीन इख्तियार रखता है। इस बात का एहसास तो दिलाइए। हमको जुर्म नहीं कर रहे, हम जुल्म नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ जो है जालिमों को, मुजरिमों को जो है कैफिर किरदार तक पहुंचाने का आपसे मुतालबा कर रहे हैं। हमारा मुतालबा हक़ जानिब है, हम देखेंगे कि आप किस कदर जो है कितने पानी में हैं। हम उम्मीद रखते हैं कि आप कुछ करेंगे तो अब आपको जो है मालूम हो जाएगा वाकई TRS जो है और मुसलमानों के खिलाफ जो मुस्लिम दोस्त जो कहती है, हमारे चीफ मिनिस्टर काफ़ी सेकुलर चीफ मिनिस्टर मुसलमानों के हमदर्द हैं। कितने हमदर्द हैं आप कदम उठा के बताइए, हम देखेंगे जब।